रामानंदी फिर किसी सोच में डूब गया और बहुत देर तक खामोश बैठा रहा। फिर उसने नियाज़ुल्लाह साहब से कहा, नियाज़, मामला बड़ा गंभीर है। मैं बहुत कुछ समझ चुका हूँ। वो पापी शंखा है और शंखा काले जादू के बहुत बड़े माहिर होते हैं। शायद तुम्हें ये इल्म हो कि सिफली इल्म रखने वाले जो जंतर मंतर पढ़ते हैं उनके लिए उन्हें बहुत से मरहलों से गुजरना पड़ता है। इन मरहलों की एक बड़ी तफसील है। शंखा 5वें दर्जे का ज्ञानी होता है और इस इल्म के 8 दर्जे होते हैं। 8वां दर्जा किसी को नहीं मिल सका। बड़े से बड़े जादू का माहिर 6ठे दर्जे तक पहुंचा, मगर इसके बाद वो जी ना सका। 7वें दर्जे पर सिर्फ एक ज्ञानी पहुंचा था, मगर वो फिर पत्थर का बन गया और ज़मीन की गहराइयों में उतर गया, क्योंकि ज़मीन इसका बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकी थी। शंखा भीरों परम होता है और भीरों इसके सारे काम करता है। महाराज भूरिया चरण भीरों परम है। भीरों का निशान मकड़ी होता है। भीरों क्या है? नियाज़ुल्लाह ने पूछा। छोड़ो नियाज़, ये काले इल्म है। तुम्हारी ज़ुबान गंदी हो जाएगी। और तेरी ज़ुबान जो गंदी है, मेरा तो धर्म ही दूसरा है। तेरे धर्म के लोग भी तो सारे तेरे जैसे नहीं होते। मानता हूँ, मगर इस बेचारे के मन की बात जितनी मैं समझ सका हूँ इतनी तुम नहीं समझे होगे नियाज़ुल्लाह। मसलन ये मौजूदा माशरे के गलत उसूलों का शिकार है, जैसा कि मैं था। मैं तुमसे फिर कह रहा हूँ कि इन गहराइयों में ना उतरो। तुम्हें और इन दोनों को नुकसान हो जाएगा और हमारी इन बातों से और बहुत सौ का नुकसान होगा। काला जादू सीखना इतना मुश्किल नहीं है। इसकी मिसाल यूं समझ लो जैसे घोरे या गंदे कीचड़ में पड़ी सोने की अशरफियाँ। हाथ गंदे होते हैं मगर अशरफियाँ हाथ आ जाती हैं। ईमान खोटा पड़ता है मगर सोना मिल जाता है। और जो वक्त गुजर रहा है वो तेरे सामने भी है नियाज, और मेरे सामने भी। ईमान तो बहुत से खो चुके हैं, बस वो काला जादू नहीं जानते। रिश्वत, चोर बाजारी, डकैती और न जाने क्या क्या, ये सब ईमान के सहारे तो नहीं होता। इन सारे धंधों में ईमान तो सलामत नहीं रहता। बस इतना सा फ़र्क है कि वो ये सब काले जादू के सहारे नहीं करते। उनका अपना जादू दूसरा है, मगर उन्हें काले जादू के बारे में बता दिया जाए तो वो ज़रूर इसे सीख लेंगे ताकि उनका काम और आसान हो जाए। मगर मैं तुम्हें भीरों के बारे में ज़रूर बता ही देता हूँ। चलो वही बताओ। सारे के सारे पलीत होते हैं। पहले कुछ काम करने होते हैं, उसके बाद पहला जाप करना पड़ता है। वो किस लिए? पहले जाप के मुकम्मल होने के बाद हीर कब्जे में आता है। हीर शीश होता है, मन खोने वाला, और मन के अंदर बस जाता है, मगर उसका वजूद बाहर भी होता है और तुम उसे खबर लाने के लिए काम में ला सकते हो। दूसरे जाप से वीर मिलता है, तुम्हारा दूसरा गुलाम। जब हीर और वीर तुम्हारे कब्जे में आ जाते हैं तो वीर की बारी आती है। वीर बहुत से होते हैं। 12 वीर बस में करने के बाद भीरू जागता है। भीरू एक होता है मगर सबका मीर, सबके काम आने वाला। उसे बस में करने वाला शंखा कहलाता है और शंखा के पास बड़ी ताकतें होती हैं। नियाज़ुल्लाह साहब बड़ी दिलचस्पी से ये बातें सुन रहे थे। मुझे भी ये सब कुछ अजीब सा लग रहा था। नियाज़ुल्लाह ने कहा, तुम्हारा कौन सा दर्जा है रामानंदी? रामानंदी मुस्कुरा दिया। बताना मना होता है। ओह अच्छा, तब मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूँगा, मगर एक बात ज़रूर बताओ। वो क्या? ये भूरिया चरण पीर भागन के मज़ार पर जाकर क्या करना चाहता था? नियाज़ुल्लाह साहब ने एक निहायत अहम सवाल किया और रामानंदी सोच में डूब गया। फिर आहिस्ता से बोला, वो खंडूला बनना चाहता है। खंडूला? 6ठी मंजिल का शहंशाह, और इसके लिए किसी साहिब ईमान के घर को गंदा करना होता है। मगर कोई शंखा अपने पैरों से चलकर कभी किसी बुजुर्ग के मज़ार पर जाने की कुव्वत नहीं रखता। ऐसी कोशिश करे तो जलकर राख हो जाए। हाँ, किसी दूसरे साहिब ईमान का सहारा लेकर वो ऐसा काम कर सकता है, और मुझे यकीन है कि शंखा ऐसा ही चाहता होगा। दिमाग खुल गया था। सारी कहानी समझ में आ गई थी। भूरिया चंद के अल्फाज भी यही थे। उसने कहा था कि तू मेरा काम कर दे तो मैं तेरा काम कर दूंगा। वो कुछ बना दूंगा तुझे कि तू सोच भी नहीं सकता। उसका मतलब है कि भूरिया चरण मेरे जरिए पीर भागन के मज़ार को नापाक करना चाहता था, और जब मैं पहली बार उसका पुतला लेकर उस पाक मज़ार की सीढ़ियाँ तय कर रहा था तो मेरा रास्ता रोका गया था। फासले तब्दील कर दिए गए थे ताकि ये गुनाह मुझसे सरजद ना हो सके। आह, ये तो बहुत ही अच्छा हुआ, बहुत ही अच्छा।
اگر مجھ پہ یہ مصیبتیں اس لیے نازل ہوئی ہیں کہ میں ایک مقدس بزرگ کے پاک مزار کو ناپاک بنانے کا مرتکب نہ ہو سکا، تو ایسی لاکھوں مصیبتیں میں بھگتنے کے لیے تیار تھا، چاہے میرا پورا گھرانہ برباد ہو جائے، میری ماں، میرا باپ، میری بہن، میرا بھائی، سب لوگ، اور میں خود کتے کی موت مارا جاؤں، لیکن یہ غلیظ کام میں قیامت تک نہیں کروں گا۔ میرے دل میں اب یہ عزم نئے سرے سے تازہ ہو گیا تھا اور روح کو بڑی فرحت کا احساس ہو رہا تھا۔ نیاز اللہ صاحب گردن جھٹک کر گہری سانسیں لینے لگے، پھر بولے، عجب کہانی ہے بھائی، ہمارے مذہب میں تو یہ سب کچھ نہیں ہے۔ سیدھے سادے عبادت کرو اور اللہ کی خوشنودی حاصل کرو، نہ اس میں غلاظت کا کوئی کھیل ہے، نہ دل کو گندا کرنے کا۔ ہمارے ہاں لاتعداد علوم ہیں، لیکن سارے کے سارے انسانی بہتری کے لیے۔ خدا کے کلام سے کسی کو نقصان پہنچانے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، اور خدا کے کلام میں وہ تمام قوتیں پوشیدہ ہیں جو ہزار جادوؤں میں نہیں۔ اب تم دیکھ لو رامانندی کہ تم اپنی گندی قوتیں حاصل کرنے کے لیے بھی ایک مزار پاک کو گندا کیے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے۔ کیا انوکھی بات ہے۔ رامانندی نے آنکھیں بند کر لیں۔ ایک اور بات کا مجھے بڑے تاثر انگیز انداز میں احساس ہوا تھا، وہ یہ کہ رامانندی بے انتہا مخلص انسان تھا، حالانکہ وہ کالے جادو کا ماہر تھا، اور جو تھوڑا سا تماشا میں نے یہاں دیکھا تھا، اس سے یہ بھی اندازہ ہوتا تھا کہ مکمل طور پہ دنیا دار ہے اور لوگوں کو بیوقوف بنانے میں دلچسپی رکھتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک غیر مذہب سے اتنا مخلص ہے کہ اس کے لیے اس نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔ اندر کی باتیں بتائی تھیں جو کوئی اور کسی کو نہیں بتا سکتا تھا۔ اس طرح رامانندی کے کردار کا ایک بلند پہلو میرے سامنے آیا تھا۔ رامانندی نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، تو پھر نیاز اللہ، اب یہ بتاؤ کہ میں کیا کروں؟ بھائی میں تو کچھ بھی نہیں جانتا اس سلسلے میں۔ جو کچھ ان کے ساتھ بیتی ہے، میرے ذہن میں تمہارا ہی خیال آیا تھا، اور پورے اعتماد کے ساتھ میں تمہارے پاس آ گیا، اور یہ فیصلہ تم خود ہی کرو گے کہ یہ بچہ کس طرح مصیبتوں سے نکل سکتا ہے۔ یہ میں نہیں جانتا، تم جانتے ہوگے۔ رامانندی نے گہری سانس لے کر کہا، تو پھر نیاز اللہ ایسا کرو کہ اسے میرے پاس چھوڑ جاؤ۔ میں چونک پڑا۔ میں نے سنسنی خیز نگاہوں سے رامانندی کو دیکھا، لیکن زبان سے کچھ نہ بولا۔ نیاز اللہ صاحب نے میری طرف دیکھا اور بولے، کیوں میاں، کچھ دل ٹھکتا ہے اس بات پر؟ میں چند لمحات خاموش رہا، پھر میں نے کہا، میں جس عذاب سے گزر رہا ہوں نیاز اللہ صاحب، آپ کو اب تو اس کے بارے میں سب کچھ معلوم ہو چکا ہے۔ بے شک میں اپنی زندگی بھی چاہتا ہوں، اور وہ سب کچھ بھی جس کا اظہار میں آپ سے کر چکا ہوں۔ ماں باپ، بہن بھائی میرے دل میں کسکتے ہیں، لیکن آج بھی اس بات پر بہت خوش ہوں کہ میں نے وہ گندا کام نہیں کیا، اور آئندہ بھی کسی قیمت میں وہ کام نہیں کرنا چاہتا۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میرا ایمان جا کر ہی میرے ماں باپ مجھے مل سکتے ہیں، تو میں آج ہی اپنے آپ کو موت کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہوں، اور اگر مجھ پر یہ مصیبت کسی اور ذریعے سے ٹل سکتی ہے تو اس کے لیے کوشش کر لی جائے۔ آپ لوگوں کا احسان مند ہوگا۔ تم میرے پاس کچھ روز رہو گے لڑکے، اور تمہیں میرے احکامات پر عمل کرنا ہوگا۔ اس سلسلے میں واضح طور پہ ایک بات کہہ دینا چاہتا ہوں، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ کیا؟ رامانندی نے سوال کیا۔ پہلی بار جب مجھے حکیم سعد اللہ کے پاس لے جایا گیا تھا تو انہوں نے بھی مجھے اپنے پاس رکھنے کے لیے کہا تھا، اور پھر وہیں سے میری زندگی کا ایک بدنما دور شروع ہو گیا تھا۔ حکیم سعد اللہ مجھ سے اس بارے میں تفصیلات معلوم کر رہے تھے، اور میری آنکھوں کے سامنے منحوس بھوریا چرن ایک مکڑی کی شکل میں لہرا رہا تھا، اور پھر میرے ہی ہاتھوں حکیم سعد اللہ قتل ہو گئے۔ کہیں وہ کہانی پھر سے نہ شروع ہو جائے۔ ہو سکتی ہے، ضرور ہو سکتی ہے، مگر اب میں اس سے واقف ہوں، اس لیے ایسا نہیں ہوگا۔ اگر یہ بات ہے تو پھر مجھے آپ کے پاس رکنے میں بھلا کیا اعتراض ہو سکتا ہے رامانندی جی؟ تو بس ٹھیک ہے نیاز، آپ آرام کریں اور 1-2 ہفتے کے لیے اسے بالکل بھول جائیں۔ جو کچھ بھی بن پڑے گا کروں گا اس کے لیے۔ نیاز اللہ صاحب کھڑے ہو گئے اور بولے، رامانندی، بڑا وقت لیا میں نے تمہارا، اور بہت کچھ مانگ لیا تم سے، سوائے دعا کہ میں اور کیا کر سکتا ہوں تمہارے لیے؟ میں تو ایک معمولی سا آدمی ہوں، خدا کا گناہ گار بندہ۔ میری تو دعاؤں میں یہ بھی اثر نہیں ہے کہ وہ کسی کے کام آئیں، لیکن اس کے باوجود اپنے خدا سے مایوس نہیں ہوں میں، اور مسعود میاں بھروسہ رکھنا، تمہاری بہن اور تمہارے لیے دعائیں کرتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ بہتری کرے گا۔ اچھا تو رامانندی، پھر مجھے اجازت دو۔ ٹھیک ہے نیاز، کام بھی دیا تو نے ہمیں تو ایسا کہ پورے بھروسے کے ساتھ نہیں کر رہے، لیکن چنتا مت کرنا،
रामानंदी ने होश संभालने के बाद तेरी सूरत देखी थी, और अगर मर भी गया तो तेरी सूरत आंखों में होगी। चिंता मत करना इसके लिए, जो कुछ भी हमसे बन पड़ेगा करेंगे। मगर सुनो, एक बात कह देते हैं, कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है, और जो खो जाए इसकी जिम्मेदारी खुद तुम पर होगी। मैं समझा नहीं रामानंदी, नियाज़ुल्लाह साहब ने कहा। मैं समझा भी नहीं सकता तुम्हें इस वक्त, रामानंदी ने कहा, और नियाज़ुल्लाह उसका चेहरा देखते हुए फिर बोले, इसके बावजूद मैं जानता हूँ कि तू जो कुछ भी करेगा बेहतर ही करेगा। रामानंदी ने दोनों हाथ जोड़ दिए और नियाज़ुल्लाह वापसी के लिए चल पड़े। मैं और रामानंदी उन्हें बाहर तक छोड़ने के लिए आए थे। नियाज़ुल्लाह साहब ने कहा, तुम इत्मीनान से यहाँ रहो, मैं इसी तांगे में वापस चला जाऊँगा, कल फिर आऊँगा। नहीं नियाज़ुल्लाह, जब तक मैं तुझे ना बुलाऊँ तू यहाँ ना आना, ये मेरी दरख्वास्त है तुझसे, रामानंदी ने कहा। और नियाज़ुल्लाह चौंक कर इसे देखने लगे, फिर ठंडी सांस लेकर बोले, ठीक है, मैं तेरे किसी काम में मदाखलत नहीं करूँगा। अच्छा तो फिर मैं चलता हूँ, मसूद मियाँ इजाज़त है। मैंने नियाज़ुल्लाह साहब से मुसाफा किया और इसके बाद वो चले गए। रामानंदी ने मेरे शाने पर हाथ रखकर मुझे अपने साथ आने के लिए कहा। इस बार वो खंडर में वापस नहीं गया था, बल्कि टहलने के अंदाज में दूसरी जानिब चल पड़ा था। कुछ देर खामोश रहने के बाद इसने कहा, मसूद तुम्हारा नाम है? हाँ। देखो मसूद, मैं एक बात पूरे खुलूस से कहना चाहता हूँ तुमसे। जो वाक़यात और हालात मेरे इल्म में आए हैं उनसे मैंने एक अंदाज़ा लगाया है। मेरी हैसियत एक हकीम की सी है जो मरीज़ देखता है, उसके मरीज़ की तशख़ीस करता है और इसके लिए दवा तजवीज़ करता है। तुम साहिब ईमान हो, बेशक मानता हूँ, हालांकि मेरे और तुम्हारे धर्म में इख्तलाफ है। मेरा धर्म कुछ और है, तुम्हारा धर्म कुछ और। लेकिन क्या तुम इस बात को तस्लीम करने से इनकार करोगे कि बाज़ औक़ात सेहत के लिए मरीज़ को कड़वी दवाएं भी देना पड़ती हैं? हाँ बेशक। इसके अलावा डॉक्टरों की इक़साम होती है, कोई एलोपैथिक होता है, कोई होम्योपैथिक होता है, और कोई जड़ी बूटियों से इलाज करता है। हर एक का अपना एक अंदाज़ होता है। मेरा अपना तरीक़ा इलाज है, मैं वही कर सकता हूँ। क्यों नहीं, मुझ पे एतमाद रखना। मेरा तुमसे कोई ज़ाती मफाद नहीं है, बस मैं तुम्हारी सेहत चाहता हूँ और जो कुछ करूँगा उसके लिए करूँगा। मैं जानता हूँ आज शनिचरवार है, तुम्हें मंगलवार तक इंतज़ार करना होगा। मंगल की रात को तुम्हें बहुत सी मुश्किलों से छुटकारा मिल जाएगा। इस दौरान तुम यहाँ रहो, जहाँ मन चाहे घूमो फिरो। कुछ फासले पर बाग है, इसमें फल लगे हुए हैं, खेत भी हैं, मकई पक रही है, भुट्टे भूनकर खा सकते हो। मैं तुम्हें अपने यहाँ कोई चीज़ नहीं खिलाऊंगा ताकि तुम्हें इससे कराहियत हो। आप बहुत अजीम इंसान हैं रामानंदी जी, मैंने मुतासिर होकर कहा, और रामानंदी मुस्कुरा दिया। ज़िंदगी बहुत थोड़ी सी होती है मसूद मियाँ। इंसान अच्छी तरह जानता है कि कुछ भी कर ले, कुछ भी पाले, मगर उसे मरना होगा। जीवन भर की मेहनत से जो कुछ हासिल किया है छोड़ना होगा, मगर इसकी फितरत में तलब है। सब कुछ जानकर भी वो सब कुछ पाना चाहता है, और अगर ये ना हो तो संसार के सारे काम रुक जाएं। मगर रूह की तलब भी एक चीज़ होती है। वो जो कुछ करता है रूह की आसूदगी के लिए करता है, और रूह की आसूदगी के लिए मोहब्बत भी बहुत बड़ी चीज़ है। नियाज़ुल्लाह और मैं एक दूसरे से बड़ी मोहब्बत करते हैं। हमारी ये मोहब्बत हमेशा बढ़ी है, कभी घटी नहीं। मैं इसकी एक एक जुम्बिश का एहतराम करता हूँ, इससे प्यार करता हूँ। ये एक मिसाली दोस्ती है। हाँ तुम कह सकते हो। तो समझ गए ना मेरी बात। और एक बात मैं तुम्हें और बता दूं मियाँ, डरना नहीं। भूरिया चरण जो कुछ भी है मेरे हल्के में, वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। हमारे बीच मुआहदे होते हैं, हम एक दूसरे से नहीं लड़ते, वरना नुकसान दोनों को हो जाता है। हमारे वीर आपस में एक दूसरे के खिलाफ कुछ नहीं करते, और सारा खेल वीरों का होता है। वीर एक तरह से हमारे सिपाही होते हैं, इसलिए तुम एक एक कोस के बीच जहाँ चाहो घूम फिर सकते हो, तुम्हें कोई नुकसान नहीं होगा। ठीक है रामानंदी जी। इसके अलावा रात को जब भी आराम करो, इसी खंडर में किसी छत के नीचे आकर आराम करना, खुली जगह मत सोना, बेहतर है। मंगल को मिलूंगा। अगर कोई ऐसी बात जो मुझसे करना ज़रूरी हो तो किसी आदमी से कह देना, वो तुम्हें मेरे पास पहुंचा देगा। यहाँ ज़रूरतमंद आते रहते हैं, उनसे ज़्यादा घुलना मिलना मत। रात को किसी जाप करने वाले के पास मत जाना, वो लोग जो जौहर के किनारे बैठे होते हैं। दिलो दिमाग पर एक सिल सी रखी हुई महसूस हो रही थी।
کہ جو کچھ ہوا تھا اس کے بارے میں کچھ سوچنا نہیں چاہتا تھا، لیکن دل اور دماغ اپنے بس میں کہاں ہوتے ہیں، اور یہ بس ہے کیا چیز سمجھنا مشکل ہے۔ کچھ نہ کچھ آ ہی گھستا ہے دماغ میں، اس کا راستہ کون روکے؟ چنانچہ چشم تصور سے نیاز اللہ صاحب کو تانگے میں واپس جاتے ہوئے دیکھا۔ دل نے دعا کی کہ خدا خیر کرے۔ رامانندی تو مضبوط ہے، مگر نیاز اللہ صاحب بھوریا چرن کی کہانی سے واقف ہو گئے ہیں، کہیں وہ کتا انہیں نقصان نہ پہنچائے۔ مگر کیا کر سکتا تھا؟ کچھ بھی تو نہیں کر سکتا تھا۔ سارا دن وہیں گزار دیا۔ تانگے آ کر رکتے تھے اور اس میں سے مرد عورت بچے اترتے، رامانندی کے آدمیوں سے ملتے، پھر نہ جانے کیا ہوتا، وہ واپس چلے جاتے۔ مجھے بھوک لگی اور میں باغوں کی تلاش میں نکل گیا۔ اس کے لیے مجھے زیادہ دور نہیں جانا پڑا، کوئی 100 گز دور ہی چلا تھا کہ باغ نظر آ گیا۔ سامنے ہی ناشپاتیاں لگی ہوئی تھیں، بس شکم سیری کی بات تھی، چنانچہ اس پر گزارا کر لیا۔ احساس ہوا تھا کہ باغ کے مالک کی اجازت کے بغیر ایسا کر رہا ہوں، لیکن اور کون سے اقدار نبھائے جا رہے تھے جو اس سے بچتا۔ زندگی زخم تو بن گئی تھی اور یہ زخم ہمیشہ بیکل رکھتے تھے۔ رات کو رامانندی کی ہدایت کے مطابق کھنڈر کے ایک کمرے میں جا گھسا اور زمین پر لیٹ کر سو گیا۔ دوسرا دن، دوسری رات، پھر تیسرا دن، رامانندی ایک بار بھی نظر نہیں آیا تھا۔ البتہ اس کے چیلے چانٹوں سے دوستی ہو گئی تھی، جاپ کرنے والوں کو بھی دیکھتا تھا۔ رات میں کبھی باہر نہیں نکلا تھا۔ ہاں، اپنی مخصوص آرام گاہ میں کبھی کبھی راتوں کو میں نے بڑے بھیانک آوازیں سنی تھیں۔ تیسرا دن بھی تمام ہوا۔ اگلا دن منگل تھا۔ اس وقت شام کے کوئی 7 بجے تھے۔ ناشپاتیوں کا ڈنر لے کر پلٹ رہا تھا اور کھنڈرات کے آس پاس لوگ نظر آ رہے تھے۔ سامنے ہی رنگین کپڑوں میں لپٹی ایک عورت اپنے بچے کو کندھے سے لگائے میرے آگے آگے جا رہی تھی۔ اس نے میرے قدموں کی چاپ سنی تو رک گئی، اور جب میں اس کے قریب سے گزرا تو اس نے مجھے آواز دی، مہاراج سنیے، مہاراج۔ میں رک گیا، اسے دیکھا، پچکے گال، دھسی ہوئی آنکھیں، پیلا چہرہ، چہرے پہ عجیب سی ویرانی۔ اس کے کندھے سے جو بچہ لگا سو رہا تھا وہ بالکل سوکھا ہوا تھا، میری انگلیوں کے برابر اس کی پنڈلیاں تھیں، باقی بدن بھی ایسا ہی تھا۔ سر بالوں سے صاف اور جسم کی نسبت بہت بڑا نظر آ رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ میں نے پوچھا۔ اسے میری گود سے اتار دو، اس نے بچے کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ کیوں؟ اترتا ہی نہیں، میں اسے لیے لیے تھک گئی ہوں۔ کوئی اور نہیں ہے تمہارے ساتھ؟ کوئی نہیں ہے، اسے تھوڑی دیر کے لیے لے لو، میں تھک گئی ہوں۔ 1 سال ہو گیا ہے، پورا 1 سال یہ میری گود سے نہیں اترتا۔ میں چونک پڑا، عجیب سے الفاظ تھے۔ وہ مجھے دیکھ رہی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ کیا یہ بچہ بیمار ہے؟ سوکھے کی بیماری ہے اسے، مگر تم اسے لے لو نا۔ وہ آگے بڑھ کر میرے پاس پہنچ گئی۔ میں کشمکش کا شکار تھا، کیا کروں کیا نہ کروں۔ اسی وقت بچے نے ماں کے شانے سے سر اٹھایا، پتلی گردن گھمائی اور اس کا چہرہ میرے سامنے آ گیا۔ اس نے مجھے دیکھ کر ایک آنکھ دبائی اور اس کے ہونٹوں سے سیٹی کی آواز نکلی۔ سیٹی بجا کر وہ شرارت سے مسکرایا، مگر وہ چہرہ کسی بچے کا نہ تھا، وہ ایک معمر آدمی کا چہرہ تھا، اور وہ معمر آدمی بھوریا چرن کے علاوہ کوئی نہ تھا۔ بھوریا چرن، جس کا بدن ایک بیمار مدقوق بچے کا بدن تھا، مگر چہرہ مکمل۔ میرے پورے بدن پر کپ کپی طاری ہو گئی، رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ انسان ہی تو تھا، خوف تو فطرت کا ایک حصہ ہوتا ہے۔ لاکھ سب کچھ جانتا تھا اور کافی حد تک ناقابل یقین مناظر کا عادی ہو گیا تھا، لیکن آپ خود تصور کریں، آبادیوں سے دور ایک ویران اور سنسان علاقہ جہاں چاروں طرف ہولناک سناٹا پھیلا ہوا تھا۔ وہ کھنڈر بھی یہاں سے خاصا دور، جہاں کیسے ہی صحیح کم از کم انسانی شکل کے لوگ تو نظر آ جاتے تھے۔ سامنے ہی ایک پراسرار عورت، جس کے انوکھے الفاظ کہ یہ بچہ 1 سال سے میری گود سے نہیں اترا، اور پھر سوکھے کیکڑے جیسے ہاتھ پاؤں والا ایک بچہ جس کا سر بھوریا چرن کا تھا، مجھے دیکھ رہا تھا۔ چہرے پہ خباثت اور شیطانی مسکراہٹ، پھر اس کی آواز اور اس کا انداز۔ دہشت سے برا حال نہ ہو جاتا تو کیا ہوتا؟ بالآخر بھوریا چرن کسی نہ کسی طرح میرے سامنے پہنچ ہی گیا۔